के लिए हुकूमत ने शो कॉज नोटिस जो है वो सर्व कर दिया है। आपका भी नाम उस लिस्ट के अंदर है जिनको ये शो कॉज नोटिस भेजा गया है, आपको ये मौसूल हो गया है? नहीं, मुझे तो नहीं पता कि शो कॉज नोटिस भेजा है, नहीं मुझे मिला है, मेरे पास तो कोई शो कॉज नोटिस वसूल नहीं हुआ है। सही। आपने क्या ये मीडिया के ऊपर, ये अखबारों में या सोशल मीडिया पे, चूंकि ये बहुत वायरल है इस वक्त, वहां पे भी नहीं देखा या वहां पे देख लिया? देखिए, मैं काफी अरसे से, तकरीबन 2-2.5 साल से टीवी को कम देखता हूँ, सोशल मीडिया को कम देखता हूँ, क्योंकि जो कल्चर बन गया है, और मुझे तो, मैंने तो अपने खुद तो क्या अपने बच्चों को भी बोला है कि बाबा इस चीजों से परहेज करो। सही। सारा दिन गाली गलोच, बदतमीजी, जो कल्चर बना हुआ है, जिसकी वजह से हमने तो टॉक शोज भी कम देखता हूँ और सोशल मीडिया तो खैर बिल्कुल नहीं देखता। चले मैं बता देती हूँ फिर इसमें लिखा क्या हुआ है शो कॉज नोटिस में, वो मुझे बताने की जरूरत नहीं है ना। अच्छा, नहीं चले, मुझे मिलेगा तो मैं देख लूंगा। चले मैं नहीं बताती, चले उसके जिस्ट बताती हूँ। वैसे भी कहते हैं, पूछ रहे हैं जी आपसे कि क्या आपने फॉर्मली पार्टी से के बारे में जब मिलेगा तो मैं खुद ही जवाब दूंगा। चले शो कॉज नोटिस को साइड पे कर दे, मैं वैसे बता दीजिए क्या आपने फॉर्मली पाकिस्तान तहरीके इंसाफ छोड़ी हुई है इस वक्त, कि उसके मेंबर हैं आप? अभी तो मैं पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का एमएनए हूँ, उसके टिकट के ऊपर हूँ, एमएनए हूँ, और इस वक्त तो मैं पीटीआई को मैं कैसे कह सकता हूँ कि मैंने पीटीआई जो है वो छोड़ दी। मैंने अपने ग्रीवेंसेस आज नहीं 3.5 साल से, और मेरी अपनी एक थिंकिंग है और अपनी एक सोच है, और वो हमेशा मैं अपनी लीडरशिप के सामने रखता आया हुआ हूँ, और मैंने काफी मर्तबा रखी है, एक मर्तबा नहीं। अब अगर आप मुख्तलिफ अगर क्लिप्स निकालें अपने मुख्तलिफ प्रोग्रामों की, पार्लियामेंट्री पार्टी की मीटिंग में, तो आपको हर पार्लियामेंट्री पार्टी की मीटिंग का ये हवाला मिलेगा कि आज डॉक्टर रमेश ने ये आर्ग्यू किया था, डॉक्टर रमेश ने ये आर्ग्यू किया था। सही। देखिए, मैं इस वक्त जो है वो पॉलिटिक्स के हवाले से बहुत सीनियर बंदा हूँ, पीटीआई के अंदर नया हूँ, मगर पॉलिटिक्स के हवाले से सबसे सीनियर हूँ। 2002 से मैंने पार्लियामेंट देखी हुई है जी। और मैं इंटरनेशनल और नेशनल दोनों सीनियर देखता हूँ। मैं एक आर्टिकुलेट बंदा हूँ, मुझे सारा पता है कि किस किस्म के इश्यूज हैं और क्या होने वाला है और क्या। तो सर फिर ये भी मालूम होगा कि अगर आप एक जमात के टिकट पे हो लेकिन वोट दूसरी जमात के हिसाब से डालें तो फिर डिसीट हो जाया करते हैं ना, ये फिर इसको चैलेंज करें, क्योंकि ये भी कहा गया है कि डिसीट फिर कर दिया जाएगा आपको। अब उन्होंने लीगल प्रोसीडिंग शुरू कर दी है। हमारी अब बात पता है क्या है, हमारे पास मेरे ख्याल में एडवाइजर्स जो है ना, मैंने आप एक किताब पढ़े अर्थशास्त्र चाणक्य जी का, और चाणक्य जी जब मौर्य को जब बिठाया गया तो अच्छे एडवाइजर रखे गए, और जो एडवाइजर हमेशा इज्जत कराते हैं। खान साहब नियतन बहुत अच्छा बंदा है और था और रहेगा, मगर बात यह है कि खान साहब के इर्द गिर्द जो बंदे लूज टाक करने वाले, गलत एडवाइस देने वाले, खुशामद करने वाले, मुझे तो खुद मेरे ऊपर अफसोस हो रहा है। मुझे क्या अच्छा लगता है कि मैं लास्ट टाइम भी मैंने एक पार्टी को छोड़ा और अभी मैं मेरे हवाले से ये बातें चले कि मैं पार्टी छोड़ के जा रहा हूँ। जी सर, तीसरी पार्टी है ये आपकी। मुझे अच्छी लगती है, वो यही कहते हैं कि आपकी तीसरी पार्टी है। माहौल है तो ये आप माहौल बनाया हुआ है, असेंबली का माहौल बनाया हुआ है, मीडिया का जो माहौल बनाया हुआ है, जो अपने फोकल पर्सन रखे हुए हैं। आपने कल परसों देखा कि मेरे साथ भैया अगर आप जी बिल्कुल नहीं तो होना चाहिए था, लेकिन रमेश साहब तो इसका तरीकेकार है ना, आप डिग्री लेके आ जाते सर आप इस्तीफा दे देना, आप माइनॉरिटी सीट पे आप इस्तीफा दे दें अपना। इस वक्त तो ऐसा कुछ नहीं हो रहा ना। इस वक्त तो मैं आपसे एक बेसिक सवाल पूछ रही हूँ कि अगर ये सारे एतराजात हैं, मान लिया लेजिट एतराजात हैं, तो एक तरीकेकार है, आप इस्तीफा दे दीजिए। आप माइनॉरिटी सीट के ऊपर हैं, यही वो कहते हैं कि आप इस्तीफा दें, फिर बेशक आप जहां जाएं। देखिए, मैं तो ये समझता हूं कि मेरा वोट, मेरी अहमियत, मेरी ज्वाइनिंग, आप अगर 2018 की क्लिप निकालें तो खान साहब के पास, जब खान साहब का दौर एक इंक्लाइन की तरफ था, डिक्लाइन की तरफ नहीं था, तो खान साहब के पास सारे लोग ज्वाइन करने के लिए आ रहे थे जी। मगर मैं वाहिद बंदा था जो खान साहब मेरे पास आया था मुझे ज्वाइन कराने के लिए। मेरी औकात या मेरी, आज मुझे अफसोस हुआ, मेरे भाई इमरान इस्माइल साहब, गवर्नर साहब ने कहा कि डॉक्टर रमेश की औकात क्या है। अब देखें, मैं सामने नहीं किसी को गाली दे सकता हूँ, नहीं किसी के औकात की बात कर सकता हूँ, ये मेरे पास इख्तियार नहीं है। नहीं मुझे कोई तमीज और तहजीब जो है ऐसी कोई मैंने सीखी है अपने माँ बाप से कि मैं ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करूँ, मगर मेरे औकात इतने जरूर हैं
کہ میں کسی کے پاس نہیں گیا مگر میرے پاس یہ ذرا ٹیلنٹ بتائے رمیش صاحب، یہ کیا ٹیلنٹ ہے کہ ہر جماعت میں وہ آپ کو ہاتھوں ہاتھ کہتے ہیں جی ضرور ہمیں جوائن کیجئے، پی ایم ایل این ہو چاہے پی ایم ایل کیو ہو پھر پاکستان تحریک انصاف ہو، نظریاتی طور پہ بڑی مختلف جماعتیں ہیں لیکن آپ ماشاءاللہ فٹ ہو جاتے ہیں جا کر ان میں؟ اور ماریا میں زندگی میں ہمیشہ سچ بولتا ہوں، اور پی ایم ایل این بھی میں نے جب جوائن کی تھی پی ایم ایل کیو کے بعد تب بھی میں اپنے آرگیومنٹس میاں صاحب کے سامنے رکھتا تھا، خوشامد نہیں کرتا تھا، اور آج بھی میری یہی پالیسی رہی 3.5 سال تک، اور میں نے ہمیشہ اپنا موقف رکھا۔ میں اپنی کمیونٹی کو لیڈ کرتا ہوں نیشنل اور انٹرنیشنل لیول کے اوپر۔ سپریم کورٹ بھی اگر نامینیٹ کرتی ہے تو مجھے نامینیٹ کرتی ہے کہ آپ بتائیں کہ کرسچن اور ہندو کمیونٹی کے حوالے سے 2014 کی چیف جسٹس تصوف حسین جیلانی صاحب کی جو ججمنٹ ہے پورے میرے آرگیومنٹس کے اوپر آئی ہے۔ ہاں رمیش صاحب، لیکن ابھی جو آپ کے پاس سیٹ ہے جو آپ کا اسمبلی میں ووٹ ہے وہ پیورلی پاکستان تحریک انصاف کی ایما پہ ہے، تو اگر آپ ان کو ووٹ نہیں دیں گے تو پھر وہ آپ کو ڈیسیٹ کر سکتے ہیں۔ یہ بتائیے کہ راجہ ریاض صاحب نے تو اپنے انٹرویو میں اس دن کہا کہ جی وہ تو نون لیگ سے کہ ٹکٹ پہ اگلا الیکشن لڑیں گے۔ آپ کے کیا ہے فیوچر پلانز؟ آپ اپنے آپ کو نظریاتی طور پہ پی ایم ایل این کے قریب سمجھ رہے ہیں اس وقت یا پیپلز پارٹی کی طرف زیادہ جھکا ہوا ہے؟ دیکھیں، میرا نظریہ پہلے پاکستان تھا، پیٹریوٹک پاکستان تھا، میرا نظریہ اور کوئی نہیں ہے۔ میں خان صاحب کو بھی میں نے جوائن کیا تھا، تو جیسے پی ٹی آئی کے اور لوگوں نے جوائن کیا کہ رومال پہنا اور پہن کے اور پی ٹی آئی جوائن کیا تھا، مگر آپ میرا ایک بھی فوٹو ایون جوائننگ کے ٹائم پہ وہ رومال نہیں دیکھیں گی۔ میرا نظریہ یہ تھا کہ لیکن رمیش صاحب اس وقت نظریہ یہ تھا کہ پیپلز پارٹی پی ایم ایل این نے بیڑا غرق کیا ملک کا، اور وہ اس میں جو لوگ ہیں وہ چور ہیں، وہ کرپٹ ہیں، یہ بڑا نظریہ تھا اس وقت خان صاحب کو، اور اس نظریے سے آپ نے اگری کر کے پی ٹی آئی جوائن کی تھی۔ پہلی چیز تو یہ کہ میں نے پاک قرآن شریف بھی پڑھا ہوا ہے، میں نے بائبل بھی پڑھا ہوا ہے، میں نے بھگوت گیتا بھی پڑھی ہوئی ہے۔ میں کبھی بھی اپنے آنکھوں دیکھے احوال کے علاوہ میں کسی کے حوالے سے الزام نہیں لگاتا۔ دوسری چیز، میں اگر کسی کی برائی ہوتی ہے تو اس کو کور کرتا ہوں۔ تو سر اس وقت جب آپ نے تحریک انصاف جوائن کی تھی سر، تو اس وقت تو خان صاحب یہی کہہ رہے تھے نا، خان صاحب تو یہی بات کہہ رہے تھے، مگر میں نے کبھی بھی کسی کے خلاف کوئی ایسی بات نہیں کی۔ کیوں نہیں کی؟ کیونکہ میرے پاس میرا اخلاق مجھے اس چیز کی اجازت سر، تو ابھی مجھے بتائیے کہ اب آپ کا جو اخلاق ہے وہ کس چیز کی اجازت دے رہا ہے؟ پی ایم ایل این کی طرف زیادہ جھکا ہوا ہے، پیپلز پارٹی کی طرف زیادہ جھکا ہوا ہے؟ کیا آگے کس جماعت میں آپ نے جانا ہے؟ جو پاکستان کے لیے بہتر ہوگا۔ ابھی کون ہے پاکستان کے لیے بہتر ہوگا؟ پیپلز پارٹی بہتر ہے، پی ایم ایل این بہتر ہے، پی ایم ایل کیو بہتر ہے اس وقت، یا جے یو آئی ایف بہتر ہے؟ یہ بتائیے اس وقت۔ دیکھیں، مجھے ہر بندہ چاہتا ہے، ایسے نہیں کہ مجھے پی ٹی آئی نہیں چاہتی ہے کہ عمران اسماعیل صاحب کی اسٹیٹمنٹ آ گئی سر، لیکن آپ کا کیا دل چاہتا ہے سر؟ وہ تو چھوڑے انہیں، وہ تو چھوڑے، آپ کا کیا دل چاہ رہا ہے اس وقت؟ جی، آپ کا کیا دل چاہ رہا ہے؟ چلے آپ کو تو سب چاہتے ہیں، آپ کا کیا دل چاہ رہا ہے؟ کون پاکستان کی خدمت کر رہا ہے؟ اوپر رحم کیا جائے، اپنی ذاتیات، اپنی ہٹ دھرمی، ان ساری چیزوں کو ختم کیا جائے، کانسٹیٹیوشن کے حوالے سے چلا جائے جو کانسٹیٹیوشن کہتا ہے، اور پاکستان کی جو پالیسی جو ہے، جو پاکستان کی بہتری کے لیے ہو، جو ڈپلومیسی کے جو آداب ہیں اس حساب سے چلا جائے۔ پاکستان کو ہم نے انٹرنیشنل فرنٹ پہ، سر یہ تو آپ بہت اچھی باتیں کر رہے ہیں رمیش صاحب، لیکن اس وقت کون سی سیاسی جماعت یہ سب کرے گی سر؟ پی ایم ایل این کرے گی، پیپلز پارٹی کرے گی، پی ایم ایل کیو کرے گی، آپ کو کیا لگ رہا ہے اس وقت ان میں سے کون سی جماعتیں کرے گی جس کے ساتھ مل کے آپ یہ کریں گے نا؟ دیکھیں، میں جہاں بھی جاؤں گا اس کمنٹمنٹ کے ساتھ جاؤں گا کہ پاکستان کی بہتری کے لیے میری یہ تھنکنگ ہے، میں ایک تھنک ٹینک ہوں۔ سر وہ تو حکومت تو کہہ رہے، سر سیدھی بات وہ کہہ رہے پیسے پکڑے ہیں آپ لوگوں نے یا آپ کو پرومسز ہوئے ہوئے ہیں؟ پیسے ڈاکٹر رمیش کسی کو خرید کر سکتا ہے، کوئی ڈاکٹر رمیش انمول ہے، کوئی ڈاکٹر رمیش کو، یا آپ کو ٹکٹیں پرومس کی ہوئی ہیں؟ کرنا مجھے پتا ہے، یہ باتیں اچھی لگتی ہے کہ پیسوں کے اوپر اہمیت دکھتی ہے، یا یہ باتیں کہ کبھی سندھ ہاؤس کے اندر یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، کبھی اپنے بندو کو جو بھیجیں اور گالیاں دیں۔ سر دوسری بات پھر راجہ ریاض صاحب نے بتا دی نا کہ ٹکٹ کے لیے بھی وہ ٹکٹ بھی پرومس ہوتے ہیں نا، چلے پیسے نہیں پکڑے۔ کم سے کم وہ عزت والے طریقے، اپنا یہ طریقے نہیں ہے جس طریقے کے اوپر یہ چل رہے ہیں۔ So there are no free lunches in this world, Ramesh صاحب, there are no free lunches in this world. کیا کریے آپ؟ There are no free lunches in this world. دیکھیں ماریا، بات یہ ہے کہ پہلے جب تک مجھے خان صاحب نے مجھ سے پوچھا تھا
मुझे पूछा कि आप शुरू की, मैंने कहा सर मुझे आप एथिक्स के हवाले से, मैं हर जगह पे लेक्चर देने जाता हूँ, डिफेंस के ऊपर, फॉरेन पॉलिसी के ऊपर, एथिक्स के ऊपर, मैं अब कम से कम ये सारे नए पार्लियामेंटेरियन है, मुझे मौका दे कि मैं महीने में एक मरतबा इनको एथिक्स के ऊपर लेक्चर दूं कि अखलाकियात होती क्या है। सिर्फ मदीना रियासत कहने से नहीं होता है, मेरी मदीना रियासत के ऊपर रिसर्च है कि मदीना रियासत के अंदर क्या रेस्पेक्ट होती थी, क्या अखलाक होता था। चले, लेकिन अभी आप ये बता नहीं रहे कि इस वक्त बहुत कौन सी जमात है जिसमें एथिक्स भी है, जिसमें जो पाकिस्तान की खिदमत भी है, जो राइट डायरेक्शन में जा रही है, या तो सब जा रही है। बहुत अच्छा आपने क्वेश्चन पूछा है। कोई दूध से धुला हुआ नहीं है। अच्छा, कोई दूध से धुला हुआ नहीं है, मगर आखिर कब तक ऐसे सिस्टम चलेगा? इस सिस्टम को बेहतर तो फिर तो रमेश साहब इसका मतलब है कि जो अगले आने वाले हैं वो भी दूध के धुले हुए नहीं है। ये आप कह रहे हैं कि जो अगला सेट ये आएंगे तो ये भी दूध के धुले नहीं है, तो फिर फर्क क्या हुआ? फिर अगर ये आप कह रहे हैं खान साहब के साथ भी प्रॉब्लम्स है, अगले भी दूध से धुले हुए, तो फर्क क्या होगा फिर? ये देखिए, वक्त और हालात बहुत सारे लोगों को चेंज कर देते हैं। अभी दिन पड़े हैं, अभी वक्त और हालात बहुत सारे लोगों को चेंज कर देते हैं, और माजी की गलतियों से लोगों को सीखना चाहिए। तो सर आप कह रहे हैं कि जरदारी साहब, शहबाज साहब ने माजी की गलतियों से सीखा है? नहीं तो उसके रिजर्सल के लिए कैसे जाएंगे? अगर मैं आज मैंने बोला है तो मुझे आपको पता है 1000 मैसेजेस कत्ल की धमकियों के आए हैं, 1000 मैसेजेस, और वो सारे मैंने आज साइबर क्राइम को भी दिया है, मैंने पुलिस को भी दिया है, सारे मोबाइल की डेटा दी है कि यार ये कत्ल के मैसेजेस के ये धमकियां आ रही हैं, और इस तरीके से चले सर अब महफूज रखिए जी, खुदा आपको ये सियासत में ये बात नहीं होनी चाहिए, तशद्दुद का अंसर नहीं होना चाहिए। लेकिन बहुत शुक्रिया रमेश कुमार साहब हमारे साथ मौजूद। अभी